अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान बनने से कोई 5 बरस पहले का किस्सा है कि उस साल कसूर के एक नवाही गांव के सिख जिम्मेदार सरदार सुंदर सिंह की 200 मन गंदम हुई तो रिज्क की इस फरावानी ने उसे पागल बना दिया, हवास बाख्ता कर दिया और बच्चों की मामूली सी लड़ाई पर इस कदर तैश में आ गया कि हमसाया मुसलमान घराने पर चढ़ दौड़ा और कपड़े धोती खातून खाना पर हमलावर हो गया। बीबी ने थापे से दिफा किया, एक कारी ज़रब कनपटी पर पड़ी और सरदार सुंदर सिंह वहीं ढेर हो गया। बात थाने कचहरी तक पहुंची। मुकदमा कमजोर था कि एक तो सुंदर सिंह बेगाने घर में घुसकर हमलावर हुआ था और खातून का वार हिफाजत खुद इख्तियारी की झैल में आता था, यानी सेल्फ डिफेंस में उसने वार किया। मगर कत्ल का यह केस एक नया रुख इख्तियार कर गया क्योंकि मजहब बीच में आ गया था। मुल्ज़िम पार्टी मुसलमान और मकतूल सिख, और वो भी साहब हैसियत। चनाचे पुलिस ने मुल्ज़िमा समेत खानदान के तमाम मर्दों को जेल भिजवा दिया। दोस्तों, सिर्फ 2 बाबे बुजुर्ग, बाबा फतेह और बाबा नूरा, ये बचे थे। वो किसी काम से लायलपुर गए हुए थे और वकुआ के तीसरे दिन गांव लौटे थे। मकतूल पार्टी ने तो उन्हें भी फांसना चाहा, मगर अंग्रेज एसपी अड़ गया कि नाइंसाफी नहीं होने देगा। यूं मुकदमा की पैरवी की जिम्मेदारी इन दोनों बुजुर्गों के कंधों पर आ गई। बेचारों ने जमानतों के लिए पूरा जोर लगाया, मगर कुछ पेश न गई। मायूस होकर पीरों फकीरों और तवीज धागे वालों के पीछे भागने लगे तो किसी ने बताया कि जिला फिरोजपुर में सतलुज किनारे भाग नामी छोटी सी बस्ती में एक बुजुर्ग रहते हैं जिन्हें खल्के खुदा बाबा जेल पन, यानी बाबा जेल तोड़ के नाम से जानती है। कैसा बाबा जो जेल तोड़ देता है। पेशावर से लेकर पूरे पंजाब और कलकत्ता तक के सारे मुकदमाबाज जेल से रिहाई का तावीज उन्हीं से लेने आते हैं। मौसूफ असर के बाद चिल्लागाह से बरामद होते हैं और मगरिब तक धागे तोड़ते हैं। तरीकेकार कुछ यूं था कि पहले से तैयार शुदा सूत के 1-1 फुट लंबे धागे एक तश्त में रखे होते थे। बाबा जी एक धागा उठाते, दोहरा करते और फिर कुछ पढ़कर सीधा करते। अगर वो बीच में से टूट जाता तो इसका मतलब ये होता कि कैदी छूट जाएगा, और अगर धागा 2 टुकड़े ना होता तो जवाब नफी में होता। चुनाचे बाबा फतेह और बाबा नूरा भी पीर साहब की खिदमत में हाजिर हुए। शायद उस दिन रश ज्यादा था या कुछ और के मगरिब हो गई, मगर बाबा फतेह और बाबा नूरे की बारी ना आई और ऐलान हो गया दरगाह की तरफ से कि बाकी लोगों से मुलाकात कल होगी। कसूरी बाबों को अफसोस तो बहुत हुआ, मगर मजबूरी थी, सो अगले दिन के लिए रुक गए। खाना खाया और वहीं सो गए। सुबह उठे तो कुछ परेशान से थे। एक बोला, रात मैंने बड़ा अजीब ख्वाब देखा है। दूसरे ने कहा, मेरी परेशानी की वजह भी यही है कि मुझे भी एक बड़ा अनोखा सा ख्वाब आया है। और दोनों ने अपना अपना ख्वाब बयान किया तो लुबे लबाब ये था कि इधर क्या झांक मार रहे हो। शमाल मशरक में कुछ फासले पर एक गांव है तलवंडी सोबा सिंह, वहां जाओ तो बस्ती में दाखिल होते ही दाईं जानब एक कच्चा कोठा होगा। सहन में नीम का दरख्त है। वहां एक खातून रहती है जिसका नाम अल्लाह बसाई है। बाबू ने जायरीन से तस्दीक चाही तो पता चला कि इस नाम का गांव वाकई इसी सिमत में 4 कोस के फासले पर मौजूद है। चुनाचे दोनों बुजुर्ग उठे और रवाना हो गए। घंटा भर में मंजिल मकसूद पर पहुंच गए और दोस्तों ये देखकर हैरान रह गए कि सारा नक्शा ख्वाब के ऐन मुताबिक था। दरवाजे पर दस्तक दी तो एक अधेड़ उम्र औरत बाहर निकली। दोनों ने बड़ी न्याजमंदी से बताया कि वो कसूर से आए हैं, बल्कि यूं कहिए कि आपके पास भेजे गए हैं।
اور پھر اول سے لے کر آخر تک پوری کہانی بیان کر دی اور عرض کی کہ ہماری دستگیری کیجیے، ہمیں اس مشکل سے نکالیے۔ خاتون نے انہیں احترام سے بٹھایا، کھانا پیش کیا۔ بزرگ کھانے سے فارغ ہوئے ہی تھے کہ گلی سے گھوڑے کی ہنہناہٹ اور ٹاپوں کی مخصوص آواز سن کر باہر کو دوڑے۔ سامنے ان کا پوتا سکندر کھڑا تھا جو پوچھتا پچھاتا ان کے پیچھے چلا آیا تھا اور یہ خوشخبری لایا تھا کہ صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے، اور وکیل کہہ رہا تھا کہ کیس بہت کمزور ہے، 2-1 پیشیوں میں سبھی بری ہو جائیں گے۔ بابا یہ سب سن کر بوکھلا سے گئے، حیرت ہوئی انہیں اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ بڑی دیر تک سم گم سے رہے کہ یہ معجزہ کیوں کر ہو گیا۔ ذرا سنبھلے تو اللہ وسائی کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے اور بولے، آپ نے ہم پر جو احسان کیا ہے اس کا بدلہ ہم چکا نہیں سکتے، اس کے لیے ہم کیا ہماری نسلیں بھی آپ کے احسان مند رہیں گی، مگر یہ بتا دیجئے کہ آپ نے یہ مقام کیسے پایا۔ اللہ وسائی بولی، کون سا مقام اور کیسی بزرگی؟ بھائیو میں تو راہ میں پڑے ہوئے تنکے سے بھی حقیر ہوں، میری کوئی عبادت نہ ریاست، کوئی نیکی نہ نیک کمائی، سچ پوچھو تو گناہوں کی پوٹ ہوں، اسی گاؤں کی بیٹی ہوں، 7 والی بستی میں بیاہی گئی تھی، ٹھیک 22 برس کی عمر میں بیوہ ہو کر واپس آ گئی۔ ہم کمی لوگ ہیں، ماں ذمہ داروں کے گھروں میں کام کاج کرتی تھی، مجھے بھی ساتھ لے جانے لگی، نہ جانے مجھ پر اللہ کی کیا مار پڑی کسی سہاگن کو ہنستا بستا نہیں دیکھ سکتی تھی، پھٹتی ہوئی جوانی تھی، ناک سخت کی بھی اچھی اور چرب زبان بھی، مرد ذات کو اکھاڑ پھینکنا میرے بائیں ہاتھ کا کام تھا، 20 گھر اجاڑے اور پھر ایک انہونی ہو گئی۔ نمبردار کے بیٹے کو پٹایا تو بہو برداشت نہ کر سکی اور میرے گھر کے سامنے کنویں میں ڈوب مری تھی۔ اس حادثہ کے بعد تو گویا میری کایا ہی پلٹ گئی اور میں اندر سے ہل گئی۔ کسی نے الزام تو نہیں لگایا مجھ پر، مگر مجھے یوں لگا کہ گویا یہ قتل میں نے ہی کیا ہے، میں ہی اس لڑکی کی قاتل ہوں، اسے کنویں میں دھکا میں نے ہی دیا ہے۔ اور پھر میں اپنے گھر میں بند ہو گئی۔ ماں اور گاؤں والوں کا خیال تھا کہ چونکہ مرنے والی میری سہیلی تھی اس لیے مجھے اس کی موت نے بے حال کر رکھا ہے۔ پورے مہینے بعد گھر سے نکلی تو میری کایا کلپ ہو چکی تھی۔ اب میں توڑنے والوں میں سے نہیں بلکہ جوڑنے والوں میں سے تھی، کسی کی کمی کوتاہی مجھے دکھتی ہی نہیں تھی، ہر کوئی خیر و خوبی کا مرقع لگتا تھا۔ میں لوگوں کی اچھائیوں کو اجاگر کرتی اور برائیوں سے صرف نظر، اگر کسی میں کوئی خوبی نہ بھی ہوتی تو اپنے طور پر پیدا کر کے اس کے ساتھ منسوب کر دیتی اور اس قدر چرچا کرتی کہ لوگ اسے فرشتہ جانتے۔ بیوہ عین جوانی میں ہوئی تھی، پھر ماں بھی مر گئی، اب بھری دنیا میں اپنا کوئی نہیں، مگر یہ گاؤں والے خونی رشتوں سے بھی بڑھ کر ہے اور اتنا مان دیتے ہیں کہ شرمندہ ہو جاتی ہوں۔ میرا آبائی گھر بستی کے عین درمیان میں تھا اور اس جگہ پر ہماری حویلی تھی۔ گاؤں والوں نے ضد کر کے مجھے یہاں آباد کیا ہوا ہے اور کہتے ہیں کہ میں بستی کی چوکی دار ہوں، جس کے ہوتے ہوئے کوئی غلط انسان یا بھوت پریت تو کیا غلط سوچ بلکہ بیماری تک گاؤں میں داخل نہیں ہو سکتی۔ دوستو، آزادی کے بعد یہ بی بی ٹوبہ ٹیک سنگھ کے ایک نواحی گاؤں میں آباد ہوئی اور جلد ہی جہان فانی سے کوچ کر گئی۔ والسلام دوستو، اللہ آپ کو خوش رکھے۔